जिस दिन का मुझे मेरे भाइयों मेरी बहनों पूरे साल का एक एक दिन एक एक लम्हा मैं गिनती करके गुजारता हूँ। 17 रजब का ये दिन इंतज़ार करने में मेरा गुजर जाता है। वो दिन आज आ चुका है मेरे भाइयों मेरी बहनों। सुबह 17 रजब का दिन है। आप लोगों को मैं, हो सकता है ये वीडियो एक दिन पहले या रात को एक रात पहले ये वीडियो अपलोड हो जाए। जैसे ही 17 रजब का दिन लगे, पीर का दिन लग जाए, आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ लेना। चाहे फजर के बाद पढ़ लो, ज़ोहर के बाद, असर, मगरिब या इशा के बाद पढ़ लो, या चाहो तो चलते फिरते पढ़ लेना। मिनटों और सेकंडों में इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो खाली झोलियां मेरे भाइयों मेरी बहनों वजीफ़ा पढ़ते ही भर जाएंगी। सूरह इखलास का वजीफ़ा तो आप लोगों ने बेशुमार मर्तबा पढ़ा होगा। शायद कोई ऐसा शख्स होगा दुनिया में, शायद कोई ऐसा बंदा या बंदी हो जिसने सूरह इखलास ना पढ़ी हो। आज आप तमाम दुखियारे परेशान बहनों भाइयों को खाली झोली भरने का 17 रजब का ऐसा वजीफा बताऊंगा कि सिर्फ पढ़ के 1 मिनट बाद मौजज़ा अपनी आंखों से देखना। अपनी दोनों आंखों से अपनी जिंदगी में करोड़ों की बारिश होते हुए खुद देखना। पैसा तो कुछ भी नहीं इस वजीफे के आगे, कुछ भी नहीं। दुनिया जहां के अगर खजाने भी मांग लो ना साथियों भाइयों बहनों, आपको फौरन मिलना शुरू हो जाएंगे। तकदीर के बंद दरवाजे अगर वजीफा पढ़ते ही ना खुल जाए ना तो चप्पल से मेरी पिटाई लगा देना। ऐसा वजीफा आज आपको बताऊंगा कि दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत मुराद इंशाअल्लाह मिनटों में पूरी होगी, सेकेंडों में पूरी होगी। आज मेरे भाइयों मेरी बहनों, जिस दिन ये वजीफा पढ़ेंगे 17 रजब को, पीर वाले दिन, मंडे वाले दिन, सुकून से इत्मीनान से बैठ जाना। अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ के, तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पे पढ़ लेना, जुबानी काउंट कर लेना। जैसे आपको बेहतर लगे वैसे आप पढ़ना शुरू कर देना। बस सुस्ती मत करना, बहाना मत बनाना कि हमें वक्त नहीं मिला, मैं वजीफा मुश्किल था। वजीफा मुश्किल नहीं होगा, वजीफा बिल्कुल आसान होगा। बच्चा भी पढ़ लेगा, बच्चा भी चाहेगा तो पढ़ लेगा, बात खत्म। इतना आसान वजीफा बताऊंगा, बिल्कुल इजी सिंपल वजीफा कि जिन बहन भाइयों को एक लफ्ज़ भी पढ़ना नहीं आता ना, एक वर्ड भी, वो भी बड़े आराम से इस वजीफे को पढ़ सकेंगे। सुकून से इत्मीनान से बस बैठ जाना। पीर के दिन 17 रजब को, बर्थडे वाले दिन सुकून से बैठ जाना। चाहे घर में हो, चाहे दफ्तर में हो, चाहे ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में, कहीं भी मौजूद हो, सुकून से बैठ जाना। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना, कोई सा भी दुरूद इब्राहिमी याद हो तो वो पढ़ लेना, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेना, या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लेना, या आपको जो भी दुरूद पाक याद हो। दोस्तों भाइयों बहनों बुजुर्गों, एक मरतबा वो वाला दुरूद पाक पढ़ के ये वजीफ़ा ये अमल शुरू कर देना। दुरूद पाक जैसे ही पढ़ लो, इसके बाद आधी मिनट का ये पूरा अमल है, एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठ कर पढ़ना। और इस वजीफ़े को जैसे ही पढ़ लो, जैसे ये आधी मिनट का वजीफ़ा कंप्लीट कर लो, सिर्फ ये एक ही दिन पढ़ना है। ये वजीफ़ा ऐसा नहीं कि आप लोग हर पीर को मंडे वाले दिन पढ़ना आप लोग शुरू हो गए। ये वजीफ़ा जिस दिन ये वीडियो अपलोड होगी मेरे भाइयों मेरी बहनों, हो सकता है आपको एक दिन पहले ये वीडियो मिल जाए, लेकिन आपको ये वजीफ़ा पीर के दिन पढ़ना है। और ये पीर कौन सी होगी? जिस दिन 17 रजब का दिन होगा, जिस दिन इंग्लिश तारीख में हम लोग देखेंगे तो 29 जनवरी, 29 जनवरी आएगी। उस दिन 29 जनवरी जैसे ही लगे, 17 रजब का दिन जैसे ही लगे, आज तो मेरे भाइयों मेरी बहनों पीर के दिन जैसे ही आप लोगों के सामने ये वीडियो आए, एक दिन पहले आए या पीर वाले दिन ही मौजूद आप लोगों के सामने ये वीडियो आए, उसी वक्त ये वीडियो देखना। और वीडियो देखने के फ़ौरन बाद ये वजीफ़ा पढ़ना और अल्लाह पाक से जितनी भी आपकी हाजतें हों, मुरादें हों, उसके लिए दुआ मांग लेना। पीर वाले दिन का, मंडे वाले दिन का, 17 रजब का ये ऐसा वजीफ़ा साथियों भाइयों बहनों बताने लगा हूँ। दुनिया में कहीं भी आप लोग मौजूद इस वीडियो को देख रहे हो, चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया से हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, कोई भी मुल्क, शहर, गांव, गली, मोहल्ला जहां से आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो, पहले तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना, कंप्लीट वीडियो देखना। और वीडियो जैसे ही देख लो, वीडियो देखने के बाद आप लोग फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ लेना, अगर कोई मजबूरी ना हो तो। नहीं तो पूरा दिन मौजूद है पीर का, पूरे दिन में किसी भी वक्त आप लोग इस वजीफ़े को, इस अमल को पढ़ सकते हो। जब भी अमल करने लगो, पहले से आधी मिनट का वक्त इस अमल के लिए, इस वजीफ़े के लिए निकाल देना। वो आधी मिनट ऐसी हो कि इस दौरान आपकी पूरी तवज्जो, पूरा ध्यान सिर्फ वजीफ़ा पढ़ने पर हो। बेदिली से, बेतरतीबी से आपको ये वजीफ़ा हरगिज़ नहीं पढ़ना। अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन, पूरा भरोसा करते हुए सुकून से बैठकर एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, कोई सा भी।
درود ابراہیمی یاد ہو تو وہ پڑھ لینا، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لینا، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لینا، یا آپ کو جو بھی درود پاک پڑھنا ہو ایک مرتبہ وہ والا درود پاک پڑھ کے یہ عمل شروع کر دینا۔ اور تمام ساتھی، بہن، بھائی، دوست، احباب جو بھی اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، اس عمل کی اجازت چاہتے ہیں، تو جو میرے بہن بھائی آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا، میں کوئی آپ سے لالچ نہیں چاہتا کہ لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کمپلیٹ دیکھ لیں، بس میں یہ کہوں گا جو میرے بہن بھائی اپنی پریشانیوں میں، دکھ تکلیف میں عمل کو کرنے کے لیے آئے ہیں، ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جو ویڈیو میں شامل ہیں، بس ان کو اس عمل کی اجازت ہے۔ جو ویڈیو پر آئے ہیں ظاہر ہے میں اجازت ان کو ہی دوں گا، میں اپنی طرف سے پوری دنیا کو تو اجازت دینے سے رہا، تو جو ویڈیو پر آئے ہیں کلک کر کے، جو پیارے بھائی، دوست، احباب اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، ان تمام ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں کو اس خاص عمل کی اجازت ہے میری طرف سے۔ اور کسی بہن بھائی کو اگر وہ چاہتا ہے کہ مجھے الگ سے بھی اجازت چاہیے، جس کو الگ سے چاہیے تو وہ پھر ایک لائک کر دے، تو اس کو جو ہے وہ الگ سے اجازت مل جائے گی۔ نہ بھی کرنا چاہے تو صرف اور صرف ویڈیو میں شامل جو بھی بہن بھائی پوری دنیا سے ہو چکے ہیں، ان تمام بہن بھائیوں کو میری طرف سے اس خاص عمل کی اجازت ہے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، ایک بات صرف غور سے سن لے، اس عمل کو کرنے کے لیے، اس عمل کو آج کے دن سال میں صرف ایک ہی دن کرنا ہے، اور اس دن آپ لوگ جب یہ عمل سکون سے بیٹھ کر کہیں بھی کسی بھی جگہ پر پڑھنے کے لیے بیٹھیں، گھر، دفتر، آفس، مسجد، مدرسہ، دکان، مکان، جہاں بھی موجود ہوں، سکون سے بیٹھ جائیں نا، اور جب بھی وظیفہ پڑھنا شروع کریں تو اپنے دل کے اندر تھوڑا سا بھی وسوسہ مت رکھنا، وسوسہ مت رکھنا بھائیوں، خدا کا واسطہ، کہ پتہ نہیں وسوسہ کیا ہوتا ہے، کہ پتہ نہیں ہم جو یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں ہمیں دولت ملے گی نہیں ملے گی، ہمیں پیسے ملیں گے یا نہیں ملیں گے، ہمارا کام بنے گا نہیں بنے گا۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، پہلے تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں، 17 رجب کا یہ وظیفہ لاکھوں لوگ اپنی زندگی میں پڑھ کے کامیابی حاصل کر چکے ہیں۔ کسی کو میں نے خود بتایا، کسی کو کہیں سے مل گیا یہ عمل، یہ راز، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اس کے وارے نیارے ہو گئے۔ لوگ پورا پورا سال اس دن کا انتظار کرتے ہیں کہ کب یہ 17 رجب کا دن آئے اور ہماری خالی جھولیاں بھر جائیں۔ جنہوں نے 2020 میں پڑھا میرے بتائے ہوئے طریقے پہ، تو انہوں نے پورا سال پھر انتظار کیا 2021 میں 17 رجب کا، پھر اسی طرح 2022 کی 17 رجب کا بھی انہوں نے انتظار کیا، 2023 میں بھی جب 17 رجب آنے والی تھی تو انہوں نے پھر اس دن کا انتظار کیا۔ تو جو سال میں صرف ایک دن یہ عمل کرتا ہے نا، تو وہ جیسے آج آپ لوگ کریں گے رجب کی 17 تاریخ کو یہ عمل، تو آپ لوگ 2024 میں کریں گے، تو 2025 کی جب رجب کی 17 تاریخ آئے گی نا، تو آپ لوگ آج سے آپ کو فائدہ ہی اتنا ہوگا کہ آپ لوگ اگلے سال کا بے صبری سے انتظار کریں گے، کیونکہ اس کو پڑھنے والا، پڑھنے والی کی جو بھی بڑی سے بڑی حاجتیں، مرادیں ہوتی ہیں، منٹوں سیکنڈوں میں پوری ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ دل کی ہر تمنا، مراد وظیفہ پڑھتے ہی پوری ہونا خود بخود شروع ہو جاتی ہے۔ صرف آپ یہ وظیفہ پڑھو اور اپنی آنکھوں سے اپنی زندگی میں دولت کا طوفان دیکھ لینا، اپنی زندگی میں اپنی حاجتوں کو فوراً پورا ہوتے ہوئے دیکھ لینا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میں بڑی بات نہیں کرتا، میرا ذاتی آزمودہ عمل ہے، اور میں نے خود بھی سمجھ لے میں نے تقریباً 8-9 سال ہو گئے اس وظیفے کو، اس عمل کو، جب سے مجھے پتا ہے کوئی ایسا سال نہیں گزرا۔ اور آج جب 17 رجب لگے گی، جیسے ہی لگ جائے گی اور پیر کا دن ہے، تو میں کم سے کم 20-25 مرتبہ اسی عمل کو ریپیٹ کروں گا۔ آپ کو تو ایک مرتبہ پڑھنا ہے، اور آپ لوگ چاہیں تو اسی عمل کو 3-4 مرتبہ ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ سال میں صرف ایک دن پڑھنے کا یہ عمل ہے۔ ہو سکتا ہے ایک بار آپ لوگ پڑھیں، کوئی کمی پیشی رہ جائے، کوئی غلطی ہو جائے، کوئی آپ سے مسٹیک ہو جائے، آپ کے دل میں بات ہو کہ پتہ نہیں میں نے صحیح پڑھا ہے نہیں پڑھا، تو آپ لوگ 2-4 مرتبہ اس عمل کو آج کے دن کوشش کرنا ریپیٹ ضرور کر لینا۔ یعنی ایک مرتبہ صبح پڑھ لیا، ایک مرتبہ شام پڑھ لیا، رات میں پڑھ لیا، آدھی منٹ کا ایک مرتبہ کا عمل ہے، 3-4 مرتبہ بھی کر لو گے تو 1 سے 2 منٹ لگ جائے گی۔ لیکن یہ آپ کے دوستوں، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ عمل کا جو وقت لگے گا نا، اور جو یہ ویڈیو دیکھنے میں آپ وقت لگا رہے ہیں، یہ وقت آپ کا ضائع نہیں جائے گا۔ اس کے بدلے آپ کو اتنی دولت، اتنا رزق، اتنا پیسہ ملے گا کہ آپ کی عقل حیران رہ جائے گی۔ آج اگر گھروں میں فاقے چل رہے ہوں، بے روزگاری ہے، تنگ دستی ہے، مالی پریشانی ہے، جیب خالی، گھر خالی، دکان خالی، مکان خالی، بالکل غربت کی انتہا ہو چکی ہے، تو آج یہ وظیفہ پڑھ کے اپنی حاجتوں کو پورا کر لینا۔
कहीं भी सुकून से बैठ जाना। सिर्फ पढ़ने की जो पाबंदी है वो ये है कि 17 रजब को, आज के दिन, जिस दिन आप लोग ये अमल करेंगे, पीर का दिन होगा, 29 जनवरी होगी। हो सकता है वीडियो आपको एक दिन पहले मिल जाए रात को। 17 रजब का दिन जैसे ही लग जाए, पीर का दिन, मंडे का दिन जैसे ही लग जाए, 29 जनवरी जैसे ही लग जाए, तो आप लोग इस दिन, पूरे दिन में कहीं भी इसी दिन को पढ़ने की पाबंदी है। जब तक ये दिन है आप ये अमल जितनी बार करना चाहें इस दिन में कर सकते हैं। और इस अमल को मेरे भाइयों मेरी बहनों दोनों करेंगे। और एक घर में अगर 10 बंदे हैं तो चाहे तो 10 के 10 बंदे करें, और चाहे तो घर का एक फर्द भी इस अमल को लाजमी करें। ऐसा अमल है कि एक बंदा भी कर लेना तो पूरे मोहल्ले में दौलत बरसना शुरू हो जाएगी, पूरा इलाका अमीर हो जाएगा। ये ऐसा वजीफा है। ये वजीफा मेरे भाइयों मेरी बहनों, किसी को करोड़ों भी दोगे ना, करोड़ों केश लेकर जाओगे ना कि ये अमल हमें बतलाओ, तो भी कोई शायद आपको ना बताए। ये ऐसा आज आपको अमल बताऊंगा। सुकून से बैठ जाना। सिर्फ पाबंदी यह है कि 17 रजब वाले दिन, पीर के दिन, आपको ये वजीफा पढ़ना है। जगह की कोई पाबंदी नहीं, कहीं भी मौजूद हो, चाहे घर में हो, चाहे दफ्तर में हो, चाहे ऑफिस, मस्जिद, मदरसा, किसी भी जगह मौजूद हो, सुकून से बैठ जाना। एक मर्तबा सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ना, कोई सा भी दुरूद इब्राहिमी याद हो तो वो पढ़ लेना, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेना, या सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लेना, या जो भी दुरूद पाक आप लोग साथियों, बहनों, भाइयों, दोस्तों पढ़ना चाहें। एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ के ये अमल, ये वजीफ़ा शुरू कर देना। दुरूद पाक पढ़ लें तो पहला और आसान वजीफ़ा, दुरूद पाक पढ़ने के फ़ौरन बाद फर्स्ट नंबर पर जो वजीफ़ा आपको आपकी वीडियो की स्क्रीन पर सामने दिख रहा है, बिल्कुल आसान, इतना आसान वजीफ़ा कि शायद आपने इससे ज़्यादा आसान वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में ना किया। बिल्कुल सिंपल वजीफ़ा। और कोई भी वजीफ़ा सुनकर बिल्कुल भागिएगा मत कि पता नहीं मैंने आपको कोई मुश्किल वजीफ़ा बता दिया। कभी भी मैं आपको मुश्किल वजीफ़ा बताऊंगा ही नहीं। ना मैं आपको मुश्किल वजीफ़ा बताने आया हूँ, ना मैं आपको किसी मुश्किल में डालने आया हूँ। मैं तो चाहता हूँ कि आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा हों। तो मैं कहाँ से आपको मुश्किल वजीफ़ा बताऊंगा। ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा कि 5 साल का बच्चा भी पढ़ सकता है। तो आप लोग खुद समझदार हैं। बस एक मर्तबा आपको दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ना है इस अमल को शुरू करने से पहले। साथियों, भाइयों, बहनों, दुरूद पाक पढ़ लें तो पहले नंबर पर, फर्स्ट नंबर पर जो वजीफ़ा आपको पढ़ना है, पहले फर्स्ट नंबर वाला वजीफ़ा, फिर सेकंड नंबर वाला, फिर थर्ड नंबर वाला, 3 वज़ाइफ आपको पढ़ने हैं। दुरूद पाक पढ़ लिया तो फ़ौरन से अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लें। तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर या ज़ुबानी काउंट करते हुए पहले नंबर पर जो वजीफ़ा आपको पढ़ना है, ये समझ लें कि पहले ये वजीफ़ा पढ़ना किस तरह है। पहले नंबर वाला वजीफ़ा साथियों, भाइयों, बहनों, किस तरह पढ़ना है। 2 वज़ाइफ मिलाकर पढ़ने हैं। दोनों मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। किस तरह पढ़ेंगे? या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु। आपने पहले भी भले पढ़ा हो अपनी ज़िंदगी में, ये वज़ाहिफ पहले भले पढ़े हूँ, लेकिन मैं आपको जो अमल अपनी इजाज़त से बता रहा हूँ, जिस तरीक़ेकार से ये पूरा अमल बतलाने लगा हूँ, ये एक अलग ही अमल हो जाएगा पूरा। और आज के दिन का ये ऐसा राज है, ये ऐसा अमल है साथियों, भाइयों, बहनों, खाली झोलियाँ अगर वजीफ़ा पढ़ते ही ना भर जाए ना तो चप्पल उठाना और मुझे मारना शुरू कर देना। मैं ऐसी गारंटी से आज आपको वजीफ़ा बताऊंगा कि इस वजीफ़े को लाखों करोड़ों लोग अपनी ज़िंदगी में पढ़ के कामयाबियां हासिल कर चुके हैं। बेशुमार लोगों ने ये वजीफ़ा पढ़ा है, बेशुमार लोगों ने सुकून से, इत्मीनान से आधी मिनट का वक्त निकाल कर 17 रजब को सुकून से पीर वाले दिन बैठ जाना किसी भी जगह पर, एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ लेना। और पहले नंबर पर जो वजीफ़ा आपको पढ़ना है साथियों, भाइयों, बहनों, ये वजीफ़ा कौन सा है? ये वजीफ़ा है या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु। दोनों को मिलाकर पढ़ोगे तो एक शुमार होगा। किस तरह पढ़ेंगे समझ लें। आप अपने अंदाज में पढ़िएगा। या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु 1 हो गया, या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु 2 हो गया, या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु 3 हो गया, या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु 4 हो गया, या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु, या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु, या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु, या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु। पहला वजीफ़ा जब पढ़ेंगे ना तो इसको पढ़ने में आपके 10 सेकंड लग जाएंगे। फिर दूसरा वजीफ़ा पढ़ेंगे तो 10 सेकंड उसमें लग जाएंगे। तीसरा वजीफ़ा पढ़ेंगे 10 सेकंड उसमें लग जाएंगे। आधी मिनट में ये अमल कंप्लीट हो जाएगा। काम पे चले जाओ। फारिग, कोई घंटों मिनटों वाला चक्कर ही नहीं कि आपको घंटों मिनटों बैठकर पढ़ना है। आधी मिनट में वजीफ़ा ख़त्म। इतना आसान वजीफ़ा और कमालात, फ़ायदे, अक्ल हैरान रह जाएगी इंशाअल्लाह। साथियों, भाइयों, बहनों, खाली झोलियाँ अगर वजीफ़ा पढ़ते ही ना भर जाए ना, ऐसी ऐसी जगह से रिज़्क आना शुरू होगा कि आपकी अक्ल भी हैरान रह जाएगी।
آپ لوگ کہیں گے کہ یہ اچانک کیا ہو گیا؟ تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تو پہلا وظیفہ یا اللہ یا رزاقو کا ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اس طرح یہ پہلے نمبر والا وظیفہ صرف آپ کو 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے، نہ ہی کوانٹٹی میں ایک کم ہو نہ زیادہ ہو، کوانٹٹی میں کمی پیشی نہیں چلے گی۔ آپ لوگوں کو 7 بار بتایا ہے تو آپ لوگ جلد بازی میں 10-12 بار نہ پڑھ لینا کہ ہمیں زیادہ فائدہ ہو جائے، کوئی زیادہ فائدہ نہ ہوگا۔ الگ سے ان وظائف کو جتنی بار پڑھنا چاہیں پڑھیں، پورا دن پڑھتے رہیں یا اللہ یا رزاقو کا وظیفہ، فائدے ہی فائدے ہیں، کمالات ہی کمالات ہیں، نیکیاں ہی نیکیاں ہیں۔ لیکن اس جو عمل میں آپ کو جو کوانٹٹی بتائی گئی ہے براہ کرم اس میں کمی پیشی مت کرنا، ورنہ اگر فائدہ نہ ہو تو پھر مجھے مت کہنا۔ جس کوانٹٹی میں بتلانے لگا ہوں اسی کوانٹٹی میں آپ کو پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر والا وظیفہ آپ کو یا اللہ یا رزاقو کا 7 مرتبہ ملا کر پڑھنا ہے۔ جب پڑھ لیں دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اس طرح یہ وظیفہ آپ کو 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اب دوسرا وظیفہ فوراً سے پڑھنا شروع کر دیں اسی وقت۔ سیکنڈ نمبر والا وظیفہ بھی بڑا کمال کا ہے اور بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ شاید کوئی ایسا شخص ہوگا، کوئی ایسا بندہ یا بندی ہوگا جس نے اپنی زندگی میں یہ وظیفہ نہ پڑھا ہو، شاید کوئی ایسا بندہ ہو۔ بالکل آسان سا وظیفہ ہے اور بے شمار مرتبہ آپ لوگ پڑھ چکے ہوں گے، پڑھنے میں بھی آسان ہے۔ اور آج کا جو 17 رجب کا پیر والے دن کا جو عمل ہے، آپ لوگوں نے درود پاک پڑھ کے شروع کیا، پہلا وظیفہ آپ نے یا اللہ یا رزاقو کا ملا کر پڑھ لیا 7 مرتبہ، تو فوراً تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ کے، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یہ زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ اس وظیفے کو آپ لوگ اپنی ویڈیو کی اسکرین پر سامنے دیکھ رہے ہوں گے، کس طرح پڑھیں گے پہلے یہ سمجھ لیں۔ یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک ہو گیا، یہ پورا وظیفہ ایک ہو گیا۔ پھر دوسری بار پڑھیں، یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم، 2 ہو گیا۔ پورا وظیفہ یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا ایک ساتھ پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا، ٹھیک ہے؟ جس طرح آپ نے پہلا وظیفہ پڑھ لیا، 2 وظائف آپ نے ملا کر پڑھے تھے یا اللہ یا رزاقو کے، ٹھیک ہے نا، 7 مرتبہ ملا کر۔ اس کے بعد سیکنڈ نمبر پر آپ کو کیا پڑھنا ہے؟ یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ اپنے اندازے میں پڑھیے گا، اپنے انداز سے۔ کس طرح پڑھیں گے؟ یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک ہو گیا۔ یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم، 2 ہو گیا۔ یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس طرح پڑھتے رہیے گا۔ یہ پورا وظیفہ جس طرح میں نے بتایا، یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم، پورا وظیفہ ایک ساتھ پڑھیں گے تو ایک کاؤنٹ ہوگا۔ اس طرح یہ وظیفہ بھی آپ کو 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 2 نمبر تک 2 وظائف آپ پڑھ چکے ہیں۔ پہلا وظیفہ یا اللہ یا رزاقو کا پڑھ لیا ملا کر، اور دوسرا وظیفہ آپ نے یا اللہ یا رحمانو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ملا کر پورا عمل وظیفہ 7 بار پڑھ لیا۔ اب جلدی سے تیسرا وظیفہ سمجھ لیں کون سا پڑھنا ہے اس عمل میں۔ تیسرا اور آخری وظیفہ آسان سا وظیفہ، مجھے سچ بتائیے گا، کوئی ایک وظیفہ بھی میں نے ابھی تک آپ کو مشکل بتایا ہے؟ ایسا وظیفہ ہے میرے بھائیوں میری بہنوں کہ پڑھتے ہی انشاءاللہ اور پورا عمل اینڈ تک سمجھ کر جائیے گا۔ ادھورا عمل چھوڑیں گے، ادھوری ویڈیو دیکھیں گے تو کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ پورا کا پورا عمل اچھی طرح اپنے ذہن میں بٹھا کے جائیے گا تاکہ آپ لوگ فوری طور پر فائدہ حاصل کر سکیں۔ آخری وظیفہ پڑھنے سے پہلے اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لینا جلدی سے، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے پڑھنا شروع کر دینا۔ تیسرا وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں بڑا کمال کا ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے پہلے یہ سمجھ لیں۔ سب سے پہلے ایک بار پڑھیے گا، یا ذل جلال والاکرام، ایک ہو گیا۔ پھر دوسری بار یا ذل جلال والاکرام، پڑھتے رہیے، یا ذل جلال والاکرام، پڑھتے رہیے، یا ذل جلال والاکرام۔ اس وظیفے کو، اس عمل میں آپ کو یا ذل جلال والاکرام کا وظیفہ ہے، جیسے ہی آپ نے 2 وظائف پہلے پڑھ لیے تو تیسرا وظیفہ آپ کو یا ذل جلال والاکرام کا پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، اس وظیفے کو صرف اور صرف آپ کو آخر میں تیسرے اور آخری نمبر پر 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ یہ وظیفہ بھی پڑھ لیں تو فوراً
اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیں درود پاک پڑھنے کے بعد۔ درود پاک لازمی پڑھنا، آخر میں جو شروع میں پڑھا تھا، اور درود پاک جب پڑھ لیں تو دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیں، جتنی بھی حاجتیں ہوں، مرادیں ہوں، اسی وقت اس کے لیے دعا مانگیں۔ دعا مانگنے کے بعد آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اپنے بھائی کو بھی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔